बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात और मैं हूं सईद चौधरी। सदारती रेफरेंस जो आइन के आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए सुप्रीम कोर्ट में फ़ाइल किया गया है, उसकी आज 5 रुकनी बेंच जो मिस्टर जस्टिस उमर रज़ा बंदयाल चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में कायम है, वहाँ समाअत हुई है। और फाजल जज साहबान ने इस रेफरेंस में उठाए गए नुकात के हवाले से अपना जो जहन है वो ज़ाहिर कर दिए, माइंड ज़ाहिर कर दिए। और फिर जो नज़र आता है आज की प्रोसीडिंग से कि अदालत ने उन खतूत का तयन भी कर लिया है जिनकी बुनियाद पर केस को आगे लेकर जाना है। और फिर क्या पीटीआई हुकूमत अपने मकासद जो हैं वो हासिल कर पाएगी। एक व्लॉग में मैंने कहा था कि आधा रेफरेंस तो इनका वैसे ही उड़ गया है जब सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की दरख्वास्त के साथ इसकी मुश्तरका समाअत का जो फैसला किया गया था, तो क्या वाक़ईतन आधा रेफरेंस उड़ गया है, इस पर बात करते हैं। और फिर जो इत्तेहादी हैं उनके साथ मामला तकरीबन तय हो गए। चौधरी शुजात हुसैन साहब जो हैं वो आज लाहौर से इस्लामाबाद पहुंच गए हैं। वहाँ ज़ाहिर है वो आखिरी मुलाकातें फ़ाइनल जो चीज़ों को टच देना होता है वो कर रहे हैं। और फिर अलीम खान साहब भी कुछ अरकान के साथ इस्लामाबाद पहुँचे हैं अपने खुसूसी त्यारे में। और उनके हवाले से भी ख़बरें ये हैं कि अलीम खान साहब के पास जो माल मता है वो पेश कर देंगे नून लीग को। और फिर वही जो चौधरी साहब हैं वो ये कह रहे हैं कि बुज़दार माइनस से कम पे बात नहीं होनी, पहले माइनस करें फिर हम देखेंगे क्या करना है और क्या नहीं करना है। और MKM के वफद की मुलाकात हुई है जनाब आसफ़ अली ज़रदारी साहब से। इस मौका पर बिलावल साहब भी मौजूद थे और वज़ीर आला सिंध जो हैं उन्हें भी स्पेशल खुसूसी तौर पे बुलाया गया था इस मुलाकात में, क्योंकि बहुत सारे मामलात ऐसे हैं जो सिंध हुकूमत से मुतल्लिक़ हैं, बल्दियाती मामलात हैं, कुछ और मामलात हैं। तो इतला ये है, अंदर की खबर ये है कि मामलात तय हो गए हैं पूरे, यानी जो यकीन दहानियाँ करवानी थी वो करवा दी गई हैं। जो मौलाना फजल रहमान साहब इस बहादराबाद में इनके यहाँ मुलाकात करके आए थे और वहाँ जो उन्होंने कहा था उससे बात आगे बढ़ गई है। और जो ज़रदारी साहब हैं उन्होंने वो जो भी मामलात थे तकरीबन तमाम मामलात, तकरीबन नहीं बल्कि तमाम जो मुतालबात हैं MKM के वो ओके करती हैं। अब MKM अंदर खाते तो ये बात उन्होंने कर दी है कि जनाब ओके ठीक है, तहरीक अदम एतमाद में हम आपके साथ खड़े होंगे और जिस दिन वोटिंग वाले दिन हम खुद को ज़ाहिर करेंगे आ जाएंगे और फिर आप जो कहेंगे आपके कहने के मुताबिक वोट जो है वो कास्ट कर दिया जाएगा। लेकिन बाहर जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उन्होंने ये कहा है कि हमारी मुशावरत जारी है। और आज की जो मीटिंग है पीपल्स पार्टी के साथ वो ये कह रहे हैं ये भी उसी मुशावरत का एक हिस्सा है। हम तो कराची के अवाम की ख्वाहिशात और उमंगों के मुताबिक चलना चाहते हैं मामलात को लेके। और साथ ही ये भी कह दिया कि कराची के अवाम बड़े तंग हैं PTI से और किए गए वादे पूरे नहीं हुए, ये भी वो भी। और फिर जो बलूचिस्तान अवामी पार्टी है उसके जो पार्लिमानी लीडर हैं खालिद मगसी साहब, उन्होंने हदायत जारी की है अपने पार्टी अरकान को कि आप लोगों ने जो कल का इजलास है कौमी असम्बली का 25 मार्च वाला उसमें शिरकत करनी है और फिर वो तमाम अजलासों में शिरकत करते रहेंगे। अजलास में जाने का मतलब ये है कि वो भी अपोजिशन के साथ हैं, क्योंकि हुकूमत तो ये चाहती है कि उसके अरकान ना जाएं असम्बली में। और फिर कल जो मैंने बात की थी कि स्पीकर जो कौमी असम्बली हैं असद कैसर साहब, उन पर बड़ा प्रेशर है कि अंदर वो जो अरकान जो हैं वो गड़बड़ करें तो उनको ज़रा मुअत्तल कर दें। अब ये तमाम अरकान को कैसे मुअत्तल किया जा सकता है, वैसे बड़ा अजीब व गरीब सवाल है। हो सकता है वो इतनी तादाद में या चंद एक लोगों को वो मुअत्तल कर दें कि वो तहरीक अदम एतमाद नाकाम हो जाए। खान साहब की कोशिश ये है कि किसी न किसी अंदाज में इस तहरीक एतमाद से जान बचा के वो निकल जाएं कि वोटिंग का मौका ना आए। अगर वोटिंग का मौका आए तो फिर जो कहते हैं ना कि भाई हुक्का क्रुक जैसे भी ज़ोर ज़बरदस्ती हो, जायज़ नजायज़ तरीके से इस मामले को गड़बड़ करवानी है। और फिर वो अवाम ज़हनी तौर पे वो तैयार हैं इक़्तिदार छोड़ने के लिए, अवाम के पास जाने के लिए, अवाम की ताकत से इक़्तिदार में कहते हैं वो रहना है। आज फिर उन्होंने जो इनकी सियासी
मीटिंग हुई है सियासी क्या कहते हैं कमेटी के साथ, तो उसमें भी उन्होंने फिर यही बात की है कि जनाब अवाम की ताकत के साथ मैं आपको ये केस जो है या ये सूरत हाल जो है इसको संभाल कर दिखाऊँगा। और फिर उस पर PTV पे पैगाम उनके नशर हो रहे हैं, ज़ाहिर है फिर वो वज़ीर-ए-आज़म है और जो PTV को अपने प्रोपेगेंडे के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, तो वहाँ जो बयान वो वीडियो बयान जारी करेंगे वो ज़ाहिर है बाकी चैनल भी वो वज़ीर-ए-आज़म का तो बयान चलाना होता है, तो वो जनाब अपने ओहदा से एक फ़ायदा उठा रहे हैं। उसको जायज़ कहें या नाजायज़ कहें, अपोजिशन वाले कह रहे हैं नाजायज़ है। अच्छा, अब जनाब आते हैं उस केस की तरफ। मैंने क्या नतीजा निकाला है और अदालत के अंदर जो मौजूद लोग थे, जो सीनियर वकला हैं, उन्होंने क्या देखा, क्या समझा कि मामला कैसे आगे बढ़ेंगे और क्या होगा, क्या रेफरेंस से जो हुकूमत नताइज हासिल करना चाहती है कि ये वोट इनका जनाब कंसिडर ही ना हो। ये जो अरकान असम्बली हैं PTI के नाराज़ रुकन या बागी अरकान तहरीक अदम-ए-एतमाद के हवाले से, उसकी हैसियत का तयन कर दिया जाए। और दूसरा ये कि इनकी ताहियात नहली 63A के तहत, यानी वो 3-4 चीज़ें जो हैं कि ये पार्टी पॉलिसी के बरक्स वोट नहीं दे सकते, एक पार्टी छोड़ दें, दूसरा वज़ीर-ए-आज़म के ख़िलाफ़ अदम-ए-एतमाद या वज़ीर-ए-आज़म का इलेक्शन, और फिर उसमें बजट में अजलास में या बजट के हवाले से पार्टी पॉलिसी को ये टो ना करें, या फिर आइनी तरमीम के हवाले से। तो वो ताहियात नहली वो एक ड्रामा रखना चाहते हैं उनके ऊपर कि ये डर जाएं कि जनाब हमारा तो सियासी मुस्तकबिल जो है वही तबाह होने जा रहा है, हम हमेशा के लिए नहल हो जाएंगे। इस तरह की बातें चाहते हैं जो डराने शराने की कोशिश की है। अब बेंच में क्या हुआ, बेंच में मैंने उनकी तरतीब जो बेंच की है वो आपके गोशगुजार की थी, और 2 जजों के बारे में मैंने कहा था, मिस्टर जस्टिस जो मंदोखेल साहब हैं, जमाल खान मंदोखेल साहब और मदर आलम मियाँ खेल साहब, इनके बारे में मैंने कहा था कि वकला को हैं उनकी कोई ज़ात के हवाले से कोई कभी तनाज़ा ना मुकदमात के हवाले से कभी कोई तनाज़ा तनूज़ा पैदा नहीं हुआ। और मुनीब अख्तर साहब और एजाज़ अली हसन साहब ऐसे बेंचों के हिस्सा रहे हैं जिन्हें कबूल आम हासिल नहीं है, शरफ़ उनका। और फिर मैंने कहा था कि सबसे ज़्यादा जो ज़िम्मेदारी है वो उमर ता बंदयाल साहब जो चीफ़ जस्टिस हैं कि वो किस समझदारी के साथ, किस दानिश के साथ मामलात को आगे लेकर चलते हैं। आज की प्रोसीडिंग में यही हुआ है। मिस्टर जस्टिस मुनीब अख्तर साहब वही बात करते रहे बार बार कि पार्टी इज्तिमाई जो पार्टी है उसका इज्तिमाई हक होता है ये वोट का इस्तेमाल करना, इनफरादी हक नहीं होता शहरी वो वोटर का। इस बात पे वो बार बार ये ज़ोर देते रहे हैं। और फिर उन्होंने एक मौके पे कहा कि जनाब ये सियासी जमातें जो हैं ये एक अदारा है, इंस्टीट्यूट है, और अगर इसी तरह पार्टी पॉलिसी या डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी होती रहे तो फिर अदारा जो है ये तबाह हो सकता है। अदारे का लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया है, लेकिन मेरा ख्याल है इंस्टीट्यूट नहीं होती, जमातें जो हैं ये पर्सन, जो कानूनी इस्तिलाह है पर्सन से मतलब ये नहीं कि शख्स यानी मैं या आप नहीं, ये पर्सन एक कानूनी इस्तिलाह है जिसका मतलब होता है कि एक ऐसी इकाई या ऐसा फ़र्द जानदार हो या गैर जानदार हो उस जिसकी कानूनी हैसियत होती है वो पर्सन होता है। पर्सन से मुराद ये एक शख्स नहीं होता। सियासी जमातें पर्सनस हैं, मेरा ख्याल ये इंस्टीट्यूट नहीं है। बहरहाल ये वो सुप्रीम कोर्ट के जज हैं तो मुझसे तो ज़्यादा नॉलेज होगा उनका, बहरहाल उन्होंने ये कहा है। और जो एजाज़ अली हसन साहब हैं वो भी मुनीब अख्तर साहब के हम ख्याल नज़र आए इस प्रोसीडिंग के दौरान, और उन्होंने भी यही बातें की जनाब के, क्योंकि अटॉर्नी जनरल ने एक पुराने मुकदमे का 90 की दहाई का एक मुकदमा था उसका उन्होंने हवाला दिया और कहा कि सुप्रीम कोर्ट ये करार दे चुकी है कि अगर इन्होंने फ्लोर क्रॉस करना है अरकान असम्बली ने तो पहले इस्तीफ़ा दें, अगर इनका ज़मीर इतना ही जागा हुआ है। तो उस पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने ये कहा कि वो तो बड़ी पुरानी गल होगी, पुलां थले में बड़ा पानी गुजर गया होया अटॉर्नी जनरल साहब, और अब 2022 है। वो उस वक्त ये वैसे तरमीम इस तरह है जो 18वीं तरमीम के बाद जो आइन के आर्टिकल 63 की शक्ल है वो उससे पहले उस तरह नहीं थी। तो बहरहाल मुनीब अख्तर साहब जो हैं उन्होंने ये कहा कि पार्टी डिसिप्लिन, और जो एजाज़ अली हसन साहब हैं उन्होंने ये कहा कि जनाब ये अगर एक कश्ती, चीफ जस्टिस साहब ने पहले कहा
جس کے بعد اعجاز علی احسن صاحب نے کہا، انہوں نے کہا جناب چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ اگر کوئی بندہ ایک کشتی سے چھلانگ لگا کے دوسری کشتی میں چلا جاتا ہے تو اسے تو ہاتھ دھونا پڑتے ہیں پھر سیٹ سے. یہ انہوں نے کہا سیٹ سے ہاتھ دھونا پڑتے ہیں. تاحیات نہلی والی بات نہیں انہوں نے کی. انہوں نے کہ اور سیاسی دو اثرات ہیں. انہوں نے کہ قانونی آئینی یہ ہے کہ کشتی چھوڑ کے دوسری کشتی میں چھلانگ لگا گیا تو اس کو سیٹ چھوڑنا پڑے گی. اور دوسرا سیاسی اثر یہ ہے کہ وہ جو اس کو ٹکٹ نہیں ملے گا آئندہ. یہ دو چیزیں انہوں نے کی. تو اعجاز علی احسن صاحب اور منیب اختر صاحب جو ہیں جو ایک ہی طرح کے سوالات کر رہے تھے بار بار، تو انہوں نے اعجاز علی احسن صاحب نے کہا کہ جناب یہ ایک کشتی سے دوسری کشتی میں چھلانگ لگاتے ہوئے یہ پہلے وہ کشتی اس کو ڈبوئی تو نہ. یہ انہوں نے بات کی کہ ڈبویا نہیں جا سکتا پہلی کشتی کو. اور پھر ان کا خیال بھی یہی تھا کہ یہ ووٹ نہیں 63A جو ہے جو منحرف ارکان سے متعلق ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جناب یہ اپنا اس طرح پارٹی کا پالیسی کا وہ اختلاف اس سے اگر ہے تو اس کا استعمال ووٹ کا نہیں کر سکتے. یہ دو بندے بار بار یہ کر رہے تھے. منیب اختر چیف جسٹس صاحب نے اٹارنی جنرل سے کہا کہ کیا آپ ہم سے تاحیات نہلی مانگ رہے ہیں کہ جو ارکان ہیں یہ تاحیات نہل کر دیے جائیں. یہ میں پروسیڈنگ اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ جو اس سے نتیجہ بعد میں نکلنا ہے وہ آپ کے اچھی طرح وہ گوش گزار ہو جائے، آپ کو پس منظر پتہ ہو. تو منیب اختر صاحب جو ہیں انہوں نے ایک موقع پر فرمایا کہ آئین کے آرٹیکل 63A کی ایک تشریح تو یہ ہے کہ جو شخص ووٹ استعمال کرتا ہے پارٹی پالیسی کے برعکس اس کا ووٹ ہی شمار نہ کیا جائے. یہ انہوں نے کہا. اس پہ جمال خان مندوکھیل صاحب جو ہیں انہوں نے یہ کہا کہ آئین میں کہیں نہیں لکھا ہوا، یعنی آپ دکھائیں تو نہیں کہا انہوں نے، مطلب یہی تھا کہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ ووٹ جو ہے وہ شمار نہیں ہوگا. اور پھر جو مظہر عالم صاحب ہیں انہوں نے یہ کہا کہ جو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں اپنی بات کر رہا ہوں کہ 63A جو ہے یہ 62 اور 63 سے الگ چیز ہے. یہ صرف ایک خاص مقصد کے لیے آئین میں شامل کیا گیا ہے کہ جو حوصلہ شکنی کرنی ہے ہارس ٹریڈنگ کی اور فلور کراسنگ کی. تو مظہر عالم صاحب نے بھی یہی بات کی. انہوں نے کہا کہ جناب یہ ایک انڈیپینڈنٹ 63A نظر آتا ہے اور تاحیات نہلی کا اطلاق وہ کہتے ہیں کیسے ہو سکتا ہے. وہ کہتے ہیں میرے خیال میں تو صرف D سیٹ ہو سکتا ہے. ایک بات یہ ہوگی. اب جو ووٹ کاسٹ کرنے والی بات ہے اس پہ اٹارنی جنرل صاحب جو ہیں بار بار یہی دلیل دے رہے تھے جناب پارٹی کی پالیسی کے برعکس اگر جائے گا تو انج ہو جائے گا تو پھر انج ہو جائے گا. تو اس پہ مسٹر جسٹس جمال خان مندوکھیل صاحب نے کہا کہ کیا آپ پارٹی سربراہ کو بادشاہ سلامت بنانا چاہتے ہیں؟ پوری دنیا میں فلور کراسنگ یا عدم اعتماد کے حوالے سے کیا رول قوانین ہیں وہ بھی دیکھیں نا. وہ تو وہاں تو اس طرح کی نہیں نا ہے. تو وہ کہتے ہیں جناب اگر بادشاہ سلامت نہیں بنانا اٹارنی جنرل صاحب کہہ رہے ہیں تو پھر لوٹا بھی ہم نہیں بنانا چاہتے لوگوں کو. پھر مندوکھیل صاحب نے ایک سوال کیا بلوچستان میں پچھلے دنوں جو وزیر اعلیٰ کی تبدیلی ہوئی ہے تو ان کا وہاں کیا ہوا تھا؟ وہاں بھی تو پارٹی پالیسی کے برعکس لوگ چلے گئے تھے نا. تو وہ اٹارنی جنرل صاحب نے کہا اس بات میں ویسے وزن ہے کہ وہ تو پارٹی کے اندر ایک پھوٹ تھی اور پھر وہ ریزائن کر گئے تھے وزیر اعلیٰ اور پھر نیا، تو وہ ایک الگ چیز تھی. اچھا اٹارنی جنرل نے یہ کہا وہی بات جو وہ پہلے کر چکے ہیں. انہوں نے یہ کہا کہ ان کے خیال میں ووٹ کاسٹ بھی ہوگا. یہ والا جو منحرف اراکین ہیں وہ ووٹ کاسٹ کر سکتے ہیں اور اس ووٹ کی گنتی بھی ہوگی، وہ شمار بھی کیا جائے گا. تو اس پہ جو مندوکھیل صاحب ہیں انہوں نے کہا جناب آپ ہر سوال کا خود ہی جواب دے رہے ہیں تو پھر ہمارے پاس کیوں آئے ہیں آپ؟ یہ اگر آپ کے پاس سارے معاملات پہلے سے آپ کو پتہ ہے ہر چیز کا، آئین کی تشریح آپ خود کر رہے ہیں تو پھر ہمارے پاس کیوں آئے ہیں آپ؟ تو اس پہ انہوں نے چیف جسٹس نے اس میں مداخلت کی. انہوں نے کہا میں مداخلت کروں گا. انہوں نے یہ کہا کہ جناب یہ آپ ہمارے پاس رانیہ سے کہا کہ خالی جگہ پر کروانے کے لیے نہ آیا کریں. یہ اب اہم رمات شروع ہو رہے ہیں چیف جسٹس کے. وہ کہتے ہیں ایسے معاملات پارلیمنٹ میں حل ہونے چاہیے اور ہمیں اس حوالے سے ہماری رہنمائی فرمائیے تمام فریقین سے. انہوں نے کہا ہے کہ کیا ہم یہ معاملہ پارلیمنٹ پہ چھوڑ سکتے ہیں
کہ وہ فیصلہ کر لیں۔ اور پھر مظہر عالم خان صاحب نے کہا کہ یہ جو آپ لے کے آئے ہیں معاملہ ہمارے سامنے، کیا یہ اس پارلیمنٹ سے اس کا کوئی تعلق ہے؟ یعنی مطلب یہ کہ اگر ہم کوئی آبزرویشن دے دیتے ہیں یا رائے دے دیتے ہیں، کیا اس کا اطلاق مستقبل میں ہوگا یا اسی پارلیمنٹ میں جو پروسیڈنگ ہو رہی ہے عدم اعتماد کی اس پر ہوگا؟ تو پھر اٹارنی جنرل نے کہا جناب اسی پر ہم تو لے کے آئے ہیں معاملہ، تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ جلدی جلدی ہو جائے۔ اور چیف جسٹس نے کہا کہ جناب سانو ایڈی کالی کوئی نہیں ہے گی، کل فل کورٹ دا اجلاس آ، اور اس کے بعد پھر ہم وہ کہتے ہیں کہ ایک جمعے کے بعد ایک آدھ گھنٹہ جو ہے آپ کو سن لیں گے۔ وہ کہتے ہیں کہ اس کی جو کارروائی ہے عدم اعتماد والی اس کو ہم ڈسٹرب نہیں کر رہے، اس کو معاملے کو آپ چلنے دیں۔ اور پھر جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے جب کہا نا کہ میں مداخلت کروں گا اس معاملے میں جو آپ لوگ فرما رہے ہیں، انہوں نے یہاں پہ آ کے اپنا مائنڈ بھی دے دیا اور ان خطوط کا تعین بھی کر دیا اور ان نکات کا تعین بھی کر دیا، دوسرے لفظوں میں تنقیحات قائم کر دیں، ایشو فریم کر دیا کہ یہ معاملات ہیں جن پہ ہم معاملے کو آگے لے کے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ یہ ووٹ ڈال سکتے ہیں، انہوں نے اپنی رائے دی کہ یہ ووٹ ڈال سکتے ہیں، ووٹ شمار بھی ہوگا۔ اگر ڈالا گیا ووٹ شمار نہ ہو تو یہ توہین آمیز ایک بات ہوگی اور یہ تضحیق ہوگی ارکان اسمبلی کی۔ اور جمال خان خیل صاحب نے یہ فرمایا کہ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں بار بار کہ جماعت، وہ جو منیب صاحب اور اعجاز الحسن صاحب بار بار بات کر رہے تھے اجتماعی سوچ والی، تو انہوں نے کہا کہ یہ ٹھیک ہے، پارٹی کو جواب دہ ہوتے ہیں جو ٹکٹ ہولڈر ہوتے ہیں، لیکن ان کے اپنے ووٹ بھی ہوتے ہیں اور انہوں نے حلقے میں جا کے لوگوں کو مطمئن بھی کرنا ہوتا ہے، وہ اپنے حلقے کے لوگوں کو بھی جواب دہ ہوتے ہیں پارٹی کے ساتھ ساتھ۔ یہ بات انہوں نے کی اور پھر چیف جسٹس صاحب نے یہ معاملہ تقریباً طے کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ جناب یہ جو پہلا سوال ہے نا آپ کا، جس کے بارے میں خیل صاحب نے کہا کہ آپ کو تو یہ سوال واپس لے لینا چاہیے، اب چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ یہ ووٹ ڈال بھی سکتے ہیں اور ان کی گنتی بھی ہوگی، ایک بات طے ہو گئی۔ اب دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ کیا ان کی جو نہلی ہے وہ تاحیات ہے یا یہ ڈی سیٹ ہونا ہے۔ صرف ایک معاملہ رہ گیا ہے، ووٹ ڈالیں گے، گنتی بھی ہوگی اور اثر بھی ہوگا اس کا، جو بھی اس کا۔ انہوں نے چیف جسٹس صاحب نے فرمایا کہ یہ سارا سسٹم جو ہے نااہلی کا کہ کیسے ہونی ہے، یہ آئین کے آرٹیکل 63A میں دے دیا گیا ہے۔ ہم آئین میں مداخلت نہیں کرنا چاہتے، کوئی ایسی فیصلہ نہیں دے سکتے جیسے کہ تسی جناب وہ آئین ہی بدل دیے۔ وہ کہتے ہیں 63A میں وہ بتایا گیا انہوں نے کہ جناب اس کو شوکاز ہوگا، ڈکلریشن ہوگا، پھر اسپیکر جو ہے وہ اس کو بھیجے گا الیکشن کمیشن کو، الیکشن کمیشن 30 دن میں فیصلہ کرے گا، پھر اپیل جائے گی۔ اس پہ اعجاز الحسن صاحب نے تھوڑا سا اپنا مائنڈ جو ہے وہ ظاہر کیا کہ جناب کیا اگر ڈکلریشن پارٹی کا آ جائے تو پھر وہ طریقہ کار کو دیکھے گا الیکشن کمیشن، یا پھر یہ دیکھے گا کہ اس نے وائلیشن کی ہے 63A کے زمرہ میں آتا بھی ہے یا نہیں آتا، یا صرف یہ دیکھا کہ طریقہ کار درست استعمال کیا گیا یا غلط استعمال کیا گیا اس کی نہلی کے بارے میں جو ڈکلریشن جاری کر رہے ہیں پارٹی ہیڈ۔ تو بہرحال یہ بھی اگر وہ تشریح کا معاملہ وہاں اس طرف چلا جائے، لیکن چیف جسٹس صاحب کا خیال یہ ہے کہ یہ سوال جو ہے یہ ایک طرح سے اس کا جواب ہو گیا، وہ گنتی بھی ہوگی، دوسری ہوئی۔ باقی اب دوسرا جو اعجاز الحسن صاحب والا بات ہے وہ جاتی اسی طرف ہے، نہلی والی طرف ہی، کہ جناب اگر ڈیکلیریشن چلے گیا تو لازمی طور پر اعجاز الحسن صاحب یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ کیا وہ لازمی طور پر نہل ہو جائے گا؟ الیکشن کمیشن کے پاس کس حد تک اختیارات ہیں کہ اس کو نہل قرار دے سکتے ہیں؟ وہ صرف طریقہ کار طے کرنا ہے، دیکھنا ہے انہوں نے، یا دیگر جو عوامل ہیں وہ بھی زیر غور لانے ہیں؟ یہ ایک ایشو تو ہو گیا ایک طرح سے آج طے، ووٹ ڈالیں گے۔ اور دوسرا نہلی والی بات جو ہے اس پہ چیف جسٹس صاحب یہ کہتے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ انہیں وہ بظاہر کوئی جلدی نہیں ہے کہ جو حکومت چاہتی ہے کہ فوری طور پہ اس کا فیصلہ آ جائے۔ اٹارنی جنرل نے بھی کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ووٹنگ سے پہلے فیصلہ آ جائے۔ اگر تاحیات نہلی والی بات آ جاتی ہے، عدالت کی رائے اس طرف آ جاتی ہے، تو پھر تو جناب یہ ایک خوف جو ہے ان کے اوپر، جو منحرف اراکین ہیں ان کے اوپر
आ जाएगा जनाब कि हमारा तो मुस्तकबिल तबाह हो जाएगा, जैसे बाहर बैठ के जब बातें करते हैं। लेकिन दूसरा रास्ता भी है कि वो रिज़ाइन कर देंगे, रिज़ाइन करके फिर वज़ीर-ए-आज़म साहब के पास 172 वोट नहीं रहेंगे, लेकिन वो फिर सदर इनका जो है वो पता नहीं कहता है उनको एतमाद का वोट लेने के लिए कि नहीं लेने के लिए। बहरहाल ये मामला, जो चीफ जस्टिस साहब हैं वो जो कह रहे हैं कि हमें आप ये बताएं इस बात पे कि क्या हम ये पार्लियामेंट पे छोड़ सकते हैं कि पार्लियामेंट इसका फैसला करें। अब ये भी एक देखना, 2 जजेस तो क्लियर कट हुकूमत के मौक़िफ़ की हिमायत कर रहे हैं और 2 जजेस क्लियर कट जो हैं वो रेफरेंस में जो उठाए गए सवालात हैं उनका नेगेटिव जवाब दे रहे हैं, नो में जवाब दे रहे हैं, जमाल खान मंदोखेल साहब और मज़हर आलम खान मियाँ के साहब। और चीफ जस्टिस साहब जो हैं वो एक सवाल का जवाब तो उन्होंने नेगेटिव दे दिया, यानी 3 जज एक तरफ हो गए, यानी कि वोट कास्ट भी हो सकता है और गिना भी जाएगा। और दूसरा जो सवाल ताहियात नहली वाला है, 2 जजेस कह रहे हैं कि नहीं, इनफरादी तौर पे उसका हक होता है, डी सीट होगा। 2 जजेस कह रहे हैं कि वोट शुमार वाली बात तो वो अलग है ना, वो शायद ताहियात नहली की तरफ मामले को 62, 63 के साथ मिला कर, लेकिन चीफ जस्टिस साहब जो हैं उन्होंने एक दरमियानी रास्ता ये निकाला है कि हम ये मामला पार्लियामेंट पे छोड़ देंगे। आप हमें ये बताएंगे क्या सदारती रेफरेंस में पूछा गया सवाल जो है वो हम पार्लियामेंट पे छोड़ सकते हैं कि पार्लियामेंट इसका फैसला करे कि जनाब बंदा ताहियात नाअहल होगा, 1 दिन के लिए नाअहल होगा, डी सीट होगा, कितने अरसे के लिए, क्योंकि उसमें टाइम नहीं दिया गया। 2 जजेस जो हैं वो ये कह रहे हैं कि जनाब ये 62 और 63 से अलग एक इंडिपेंडेंट आर्टिकल है 63A। 2 कह रहे हैं कि नहीं जनाब उनके साथ मिला के पढ़ेंगे और चीफ जस्टिस साहब कह रहे हैं कि पार्लियामेंट खुद ही फैसला करे। अब इसकी प्रोसीडिंग जो है वो मेरा ख्याल है कि इन्हीं खतूत पे इन्हीं सवालात के जवाब की तरफ जाएगी। तो देखते हैं क्या सूरत बनती है। मेरा ख्याल है कि टांगा आ गया कचहरियों खाली, तो सज्जना कैद बोल गई। कुछ सदारती रेफरेंस से आधा उड़ गया है और आधा जो है वो उड़ जाएगा, या वो इनके जो मकासद हैं वो शायद उस तरह वो अदालत से वो अपने मकासद जो हैं वो हासिल करने में नाकाम रहें। अब मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होती है नए व्लॉग के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफ़िज़।